दुनिया की तारीख पर नजर दौड़ाएं तो पता चलता है कि हर सच्चा दानिश्वर, लिखारी, सहाफी और नाकिद जिसने बागियाना रविश अपनाते हुए अपने दौर के मुरव्विजा दकियानूसी निजाम और इसके पसे पर्दा किरदारों का चेहरा बेनकाब करने की कोशिश की, उसे जवाब में हर तरह की मुखालिफत, मुश्किलात और फतवों का सामना करना पड़ा। लेकिन इस इम्तहान में सुरखरू वही अहले कलम व दानिश गर्दाने गए जो अपने मौकफ की सच्चाई पर कायम रहे और इस जद्दोजहद में अपनी जान से गुजर गए। जनरल जियाउल हक के मार्शल लॉ दौर में सिर्फ 48 वर्ष की उम्र में पुरस्रार हालात में इंतकाल कर जाने वाले वारिस मीर ने अपनी जिंदगी हुर्रियत फिक्र के लिए जद्दोजहद करते हुए गुजारी। चुनाचे आजादी इजहार, शख्सी आजादियों और सचगोई से कमिटमेंट इनकी तहरीरों में जा बजा नजर आती है। वारिस मीर का मौकफ था कि किसी भी कौम की तरक्की और तनज़्ज़ुली में इसके अहले फिक्र और दानिश का किरदार बुनियादी अहमियत का हामिल होता है। उनकी तहरीरों में कारी को मुसलसल हुर्रियत फिक्र के अलम बरदारों से मिलने का मौका मिलेगा। बुनियादी वजह यह है कि वो खुद भी हुर्रियत फिक्र के राही थे और फिक्र और सोच पर पहरे बर्दाश्त करने को तैयार नहीं थे। हुर्रियत फिक्र से मुतालिक उनकी तहरीरों में उन दानिश्वरों की जद्दोजहद के किस्से पढ़ने को मिलते हैं जिन्होंने अपने ज़हनों और ज़मीर पर लगाए गए रियासती पहरे कबूल करने से इनकार कर दिया, हालांकि इन्हें इस अमल की भारी कीमत अदा करना पड़ी। ये वो दानिश्वर थे जिन्होंने अपने अपने अहद के जाबिर हाकिम के खिलाफ फिक्र, शऊर और अज़्म हिम्मत की तलवार से जंग लड़ी और ज़मीर की शमा को एक हाथ से दूसरे हाथ में थमाने का फरीज़ा सर अंजाम देते रहे। प्रोफेसर वारिस मीर खुद भी ऐसे ही एक मोतबर दानिश्वर थे जिन्होंने लाग और बेलाग सहाफत की आबियारी खूने दिल से की और इसे एक नई जहत अता की। आज कई दिहाइयों बाद भी वारिस मीर की तहरीरों का जायजा लिया जाए तो इनमें हमेशगी का अंसर नुमाया नजर आता है और वो आज भी ताज़ा महसूस होती हैं। उन्होंने अपनी तहरीरों में जहां उन दरबारी दानिश्वरों, सहाफियों और अदीबों के बारे में लिखा जिन्होंने दुनियावी ओहदों और आसाइशों की खातिर अपने ज़मीर का सौदा किया, वहीं उन्होंने माजी के उन बाज़मीर और बाकिरदार दानिश्वरों, सहाफियों और अदीबों के बारे में भी बताया जो हुर्रियत फिक्र के राही ठहरे और जिन्होंने तमाम तर लालच और दबाव के बावजूद बमागे दोहल सच लिखा और दुनियावी मसलहतों का शिकार होने से इनकारी रहे। उनकी ज्यादातर काबिल जिक्र तहरीरें जनरल जिया के मार्शल लॉ दौर की तख्लीक हैं, जब सहाफत पाबंद सलासल थी और तरक्की पसंद और हुर्रियत पसंद दानिश्वरों को मुल्क दुश्मन और गद्दार करार दिया जाता था। जिया दौर में लिखे गए अपने एक मजमून में वारिस मीर लिखते हैं, मुसलमान माशरे ने अपने सियासी उरूज में यकीनन ऐसा इल्म परवर माहौल मुहैया किया था जिसकी गोद में बड़े बड़े तख्लीकी मुफक्किरीन और रिवायत शिकन दानिश्वर परवान चढ़े। ऐसे दानिश्वर जिन्होंने वक्त के हाकिमों के नजरियात और ख्यालात को चैलेंज किया, इनसे इख्तिलाफ किया और माशरे को सरकारी सांचे में डालने की कोशिश के सामने सीना तान कर खड़े हो गए। उन्होंने सच्चाई के साथ कमिटमेंट की खातिर स्टेट मशीनरी के जुल्म सितम बर्दाश्त किए, लेकिन इख्तिदार की मसलहतों से मुज़य्यन आहनी टोपी अपने सर पर पहनने से इनकार कर दिया। अपनी एक और तहरीर में जदीद उलूम के मुखालिफ रिज्जत पसंद जहादी मुल्लाओं पर तनकीद करते हुए वारिस मीर लिखते हैं, मैं इन उलमा से इत्तफाक नहीं करता जो कुरान पाक की आयात में साइंसी फार्मूले तलाश करते फिरते हैं, बजाय इसके कि साइंसी फिक्र और सोच अपनाएं और जिंदगी की सच्चाइयां तलाश करें। इकबाल का दावा है कि जो मजहब जदीद अहद के साइंसी मजाके तबाह की कोख से जन्म लेने वाले मसाइल की तशफ़ी नहीं कर सकता और वहदत इंसानियत के तसव्वुर की परवरिश नहीं कर सकता, वो मजहब फिर आखिर खत्म होकर रह जाए। उनका यकीन था कि इस्लाम असले हाजिर के तकाज़ों की आंखों में आंखें डालकर न सिर्फ जिंदा रह सकता है बल्कि मुस्तकबिल का इंसान इस मजहब की आफाकी तालीमात में एक ऐसा जदीद और इनकलाबी माशरती निजाम तलाश कर सकता है जिसका मकसद जात पात, मर्तबा और दर्जा, रंग और नस्ल के तमाम इम्तियाजात को मिटा देना है। वारिस मीर मुसलमानों में पाई जाने वाली बेजा तकलीद, रुजत पसंदी और फिरका परस्ती के रुझानात के नाकिद थे और इस बात के कायल थे कि मुसलमानों को माजी के हवाले से जज्बातियत और रूमानियत से निकलकर खुद तनकीदी की नज़र पैदा करनी चाहिए ताकि माजी की कोताहियों से सबक हासिल करते हुए हाल और मुस्तकबिल को बेहतर बनाया जा सके। वो इख्तिलाफ राय को बुरा नहीं जानते थे, इससे सोच के नए दर खुलते हैं।
ان کے مطابق سوچنا، سوال کرنا، شک کرنا اور انکار کرنا علم و معرفت کی پہلی سیڑھی ہے۔ وہ اس نظریے کے علمبردار تھے کہ پاکستان کا سیاسی اور اقتصادی نظام عوامی خواہشوں کے مطابق تشکیل دیا جانا چاہیے۔ اسی لیے انہوں نے ضیاء مارشل دور میں ریاستی پالیسیوں کی ڈٹ کر مخالفت کی اور انہیں عوامی امنگوں کا قتل عام قرار دیا۔ 25 برس سے زائد عرصے پر محیط اپنے صحافتی کیریئر کے دوران وارث میر نے سیاست میں فوج کی مداخلت کے خلاف لکھنے کے علاوہ جمہوریت، حریت فکر، انسانی حقوق، حقوق نسواں، دائیں اور بائیں بازو کی سیاست اور صحافت، آزادی اظہار اور اجتہاد سمیت سینکڑوں امور پر لکھا۔ جب جنرل ضیاء الحق نے اقتدار پر قبضہ کر کے مارشل لا نافذ کیا تو وارث میر نے اپنی تحریروں میں اس آمرانہ طرز عمل کی شدید الفاظ میں مخالفت کی۔ 1984 میں جب جنرل ضیاء الحق نے اپنے اقتدار کو مزید طول دینے کے لیے اسلام کے نام پر ریفرینڈم کروایا اور 1985 میں غیر جماعتی الیکشن کروائے تو وارث میر نے ان دونوں اقدامات کی مخالفت میں بھی پوری طاقت سے اپنا قلم استعمال کیا۔ انہوں نے اپنے ایک مضمون میں لکھا، جس طرح ماضی کے مطلق العنان مسلمان بادشاہوں نے قرآن اور حدیث کی تعبیر و تشریح کو اپنے سیاسی مفادات کے لیے استعمال کیا، بالکل اسی طرح 1977 کے بعد سے قائم غیر جمہوری حکومت کے فوجی سربراہ مملکت قرآن و حدیث کو اپنے اقتدار کا دورانیہ بڑھانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید لکھا، یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ پاکستان میں فوج اور فوج کی وساطت سے بیوروکریسی کی حکومت ہے۔ جو حکومت فوج کی گردن پر سوار ہو کر قائم ہوتی ہے، اسے مارشل لا کا شیر نیچے اترنے کی مہلت نہیں دیتا۔ آج حکمرانی کے جھولے لینے والے فوج کے شیر ہی پر سوار ہیں اور نیچے اترنے کے لیے تب تک تیار نہیں جب تک عوام اس شیر کو بھی شریک اقتدار کرنے کی ضمانت دے کر اس کی جان کو محفوظ نہیں کر لیتے۔ اپنے ایک اور مضمون میں وارث میر نے لکھا، میرا یہ یقین ہے کہ اس جامد نظام کی تبدیلی تک جس میں فکر اور سوچ محبوس ہو اور اظہار پابند، انسانیت کی فلاح سے وابستہ کوئی بھی مسئلہ قابل حل نہیں۔ زندگی متحرک اور ارتقا پذیر ہے۔ جو قوتیں اس ارتقا میں معاون ثابت ہوتی ہیں ترقی پسند ہیں، اور جو اس عمل کے راستے میں رکاوٹ بنتی ہیں وہ رجت پسند ہیں۔ جب جنرل ضیاء نے شریعت بل کے ذریعے عورت کو آدھا قرار دینے کی کوشش کی تو وارث میر نے کیا عورت آدھی ہے کہ عنوان سے ایک سلسلہ مضامین شروع کیا، جس میں انہوں نے اسلامی تعلیمات، قرآن مجید اور احادیث کے حوالے دے کر یہ ثابت کیا کہ مرد کے مقابلے میں کسی طور بھی عورت آدھی حیثیت نہیں رکھتی۔ وارث میر نے اس حوالے سے جو بھی لکھا مکمل تحقیق اور دلائل کی بنیاد پر لکھا، جس کو رد کرنا ملا ملٹری اتحاد کے بس کا روگ نہیں تھا۔ ان کا موقف تھا کہ عورت کو قید رکھنے والا معاشرہ خود بیمار ہوتا ہے۔ اسلام کا مقصود انسان کی انسان پر خدائی اور فرد کی فرد پر حکومت کے تصورات کو پاس کرنا اور انسان کی آزادی و حریت کو قائم اور محفوظ رکھنا۔ حریت فکر کے پرخطر سفر میں وارث میر کو ہر طرح کی مشکلات، دباؤ اور دھمکیوں کا سامنا بھی کرنا پڑا، لیکن وہ پرعزم رہے، کیونکہ حق اور سچ گوئی کی جنگ میں پیچھے ہٹنا ان کا شیوا نہیں تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں ظالم کو ظالم نہ کہنے کو گناہ کے مترادف سمجھتا ہوں۔ ضیاء دور میں تمام تر دھمکیوں اور دباؤ کے باوجود وارث میر کے قلم کی کاٹ بڑھتی ہی چلی گئی۔ وہ جس راستے پر سفر کر رہے تھے وہ پرخار اور دشوار تھا، لیکن وہ اس پر گامزن رہے چونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ سچائی کا راستہ تھا۔ وارث میر 9 جولائی 1987 کو پراسرار حالات میں صرف 48 برس کی عمر میں اچانک انتقال کر گئے، لیکن جسمانی طور پر اس جہان فانی سے گزر جانے کے باوجود وارث میر اپنی تحریروں کی بدولت آج بھی زندہ و جاوید ہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔